छोटी इलायची और मेथे का बताया था। छोटी इलायची सब्ज हो, दानेदार हो, छिलका समेत कूटनी है, और मेथी या मेथे के बीज जो अचार में डालते हैं। हम वजन हो। अभी इसी मंगल के प्रोग्राम में मुझे एक खातून ने बताया किसी मुल्क से, उसने कहा जी ये प्लास्टिक सर्जरी की लाजवाब चीज है। प्लास्टिक सर्जरी तो मैं कह रहा हूं, वो कहते हैं मेरी जल्द लटकी हुई थी, मेरी झुर्रियां थी, जल्द लटकी हुई थी, मैंने ये इस्तेमाल किया और ऐसी फिटनेस ऐसी लाजवाब कि मैंने कहा कि ये तो प्लास्टिक सर्जरी के लिए, हालांकि इससे पहले हमने इसको पुरानी बवासीर के लिए दिया, ठीक कब्ज के लिए दिया, ठीक जोड़ों के दर्द के लिए दिया, तो बंदा ऐसे हिरन बन गया। मैं कहा एक बंदे को मैंने कहा ये दवाई खाओ हिरन बन गया। कहने लेकिन सब ख्याल करने लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। मैंने ऐसे कह दिया, मैंने कहा दवाई खाओ हिरन बन जाओगे। कहना कि सब ख्याल करें फिर लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। इससे पहले तो इसके ये तजर्बात मिले हैं, बहुत ज्यादा मिले हैं इस टोटके, बहुत ज्यादा इसके तजर्बात, इसके मुशाहिदात बहुत ज्यादा मिले हैं इसके तजर्बात। छोटी इलायची एक छटांक ले लें, दानादार हो, सब्ज हो, पर मेथी या मेथे के बीज एक छटांक ले लें, साफ करके कूट पीस लें, 1 चम्मच या आधा चम्मच सुबह शाम इस्तेमाल करें। कोई साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, एक सादा सी आम सी चीजें हैं, दूध के साथ या पानी के साथ, खाने से पहले या बाद, चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने, इसके बड़े नताइज देखें। आप में से किसी ने आजमाया? तो बहुत सारे हाथ खड़े हो रहे हैं। अच्छा, क्या क्या फायदा पाया? यानी मुझे आधा घंटा चाहिए, लिहाजा आपकी सुननी नहीं है जी। मोहरों का डिस्क के मसले थे, मोहरों के मसाइल थे, डिस्क के मसाइल थे, वो खत्म हो गए। मोहरों के मसाइल थे और ये इस वक्त की बहुत बड़ी, इस वक्त आलमी मसला है। मोहरों का मसला आलमी मसला है, आलमी मसला, मोहरों का मसला आलमी। अच्छा, एक तो ये आपको फायदा हो मोहरों का, और किसी को फायदा? हाँ जी जी। शुगर, ब्लड प्रेशर और टेंशन के लिए बहुत जबरदस्त है शुगर। बवासीर खत्म हो गई। अच्छा, और आसाबी कमजोरी दूर हो गई आपकी, और दिल की धड़कन जिनकी तेज हो वो नॉर्मल रहती है, और शुगर के लिए कहते हैं लाजवाब है, और मैदे के लिए बेहतरीन है, और अच्छा, आप आधा घंटे में आधा मिनट कर लें, बैठे बैठे बता दें मुख्तसर 1-2 फायदे, मुख्तसर 1-2 फायदे, आधा घंटा नहीं आधा मिनट बता दें। हाँ जी, और किसी को फायदा मिला हो इसका? और किसी को फायदा क्या मिला, क्या पाया जी? हाँ, औलाद के लिए वाकई ऐसा है, जिनकी बे औलादी हो मुस्तकिल इस्तेमाल करें मियां बीवी, वाकईतन इसके फायदे हैं। और कहने लगे मैंने जिनको बताया और उन्होंने इस्तेमाल किया, फायदा हुआ औलाद के लिए। और एक बंदे को कहा दिया और जिस उसको बवासीर थी वो खत्म हो गई, और कहते हैं 10 साल बंदा पीछे चला जाता है। आधे घंटे का नचोड़ जाइए। नचोड़ भी ठीक है, 100 गलांधी नचोड़ ठीक। और बताएं इसके फायदे, बहुत फायदे हैं। और ये टोटका मैंने बहुत आम किया और दानिस्ता और किया, और मुझे कैसे मिला? एक कहानी है। नहीं, बस मखलूक खुदा को नफा पहुंचे, मखलूक खुदा को फायदा पहुंचे, अल्लाह की मखलूक के दुख दर्द दूर हो जाए, अल्लाह की मखलूक के लिए आसानियां फैल जाए, चुप ठीक हो जाती है। यह कमर का एक ऐसा मसला है, अल्लाह अकबर, बड़ा मुश्किल है, अगर पड़ जाए तो बंदा चल नहीं सकता। और बता जी, सर दर्द इतनी जल्दी खत्म हो जाए जैसे कुछ सर दर्द की गोली ले ली हो। और 1 मिनट पाइया, हाँ जी पाइया है,
بچہ سبق یاد نہ ہوتا ہو، کند ذہن ہو، کمزور ذہن ہو، اس کو چٹکی چٹکی یہ استعمال کرائیں دودھ پانی کے ساتھ تو بچہ جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جی آپ جی مختصر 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 وہ آدھے گھنٹے کے نچوڑ میں ایک اور تصدیق مل گئی۔ کہتے میں نے ایک بندے کو بتایا، کہتے کلین شیو تو ویسے ہی وہ کرتا تھا، پر کچھ عرصے کے بعد دیکھا تو مجھ سے چھوٹا نظر آ رہا تھا۔ کہتے ہیں حالانکہ اس کی 60 سال عمر تھی اور وہ مجھ سے بھی چھوٹا نظر آ رہا تھا۔ جیسے ہمارے دوست آدھے گھنٹے والے دوست نے کہا کہ آدھا گھنٹہ جو ہے وہ بندہ 10 سال عمر سے پیچھے چلا جاتا ہے، آدھے گھنٹے والے دوست نے کہا کہ ان کو اس کے آدھے گھنٹہ بھی فائدہ ہوا اس کا۔ ماشاء ہاں اور اچھا یہ چھوٹا سا ٹوٹکا ہے، چھوٹا سا ٹوٹکا، آپ صحت مند ہیں، چٹکی چٹکی لیتے رہیں، چٹکی چٹکی لیتے رہیں، ہے چھوٹا سا ٹوٹکا، چھوٹی الائچی سبز اچھی ٹھیک وہ 1 چٹا اور میتھے کے بھی 1 چٹا باریک پیس کے اسے شیشے کے مرتبان میں ڈال کے رکھ دیں اور 1 چمچ آدھی چمچ چوتھائی چمچ کھائیں پانی کے ساتھ دودھ کے ساتھ۔ چھوٹا سا تحفہ، مختصر سا تحفہ، پر اس کے رزلٹ، اس کے نتائج، اس کے خواص، اس کے کمالات بہت لوگوں نے آزمائے ہیں۔ فٹنس کے لیے، دماغ کے لیے، اعصاب کے لیے، پٹھوں کے لیے، طبیعت کے لیے، جسم کی کمزوری ویکنس کو دور کرنے کے لیے، اور بے اولادی وہ آپ نے سن لی، باقی فائدہ تو بہت ہی زیادہ آپ نے سنے۔ جو بندہ اس درود پاک کو اب اس کے فائدے سنیں، اب وہ جو درود پاک ہے وہ درود پاک بھی آپ سن لیں اور اس کے فائدے بھی سن لیں۔ اس درود پاک کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ روز محشر اس کو پڑھنے والے شخص کا میرے کملی حالے کے ہاں وہ مقام ہوگا جو حضرت بلال کا مقام ہے۔ صرف جمعے کی نماز کے بعد 11 بار، اور یہ اس کا پہلا فائدہ ہے۔ کتنی بار؟ کتنی بار؟ کتنی بار؟ 11 بار۔ اچھا اب دوسرا فائدہ سنیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہے جو اس درود پاک کو پڑھے گا اس کا چہرہ روز معاشر اور زندگی میں کبھی مسخ نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے، اس کا چہرہ مسخ نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے۔ تیسرا اس کا فائدہ یہ ہے جو اس کو پڑھے گا فرشتے اس کو محبت سے اکرام سے پیش آئیں گے اور موت کے وقت اس کے فرشتے اس کے خود کام آئیں گے، سختی نہیں کریں گے، خود کام آئیں گے۔ بڑی گہری بات ہے، موت کے وقت فرشتے خود اس کے کام آئیں گے۔ چوتھا فائدہ اس درود پاک کی پڑھنے والے کو کیا ہے؟ اس کو وہ آنکھوں کی وہ روشنی ملے گی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تھی۔ وہ کیسے؟ عمر مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے تھے، میلوں میلوں اور میلوں دور حضرت ساریہ ایک کملی والے کے غلام صحابی ہیں اور وہ غزوے پہ گئے ہوئے تھے اور دشمن پیچھے سے اچانک حملہ کر رہا تھا اور ان کو پتہ نہیں تھا، اور حضرت عمر نے خطبے میں کھڑے ہو کے وہیں سے کہا ساریہ الجبل، ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کرنا، دشمن حملہ کر رہا۔ حضرت ساریہ آئے تو وہی لمحہ، وہی وقت، وہی ساتھ، وہی کھڑی بتائی اور فرمایا کہ میرے پاس حضرت عمر کی رضی اللہ عنہ کی آواز آئی تھی اور عمر نے فرمایا تھا ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کر، اور میں نے خیال کیا تو دشمن شب خون مار رہا تھا، اچانک حملہ کر رہا تھا، اور میں نے وہ بس سنتے ہی اس طرف کیا تو دشمن ناکام ہو گیا۔ اس کو وہ آنکھیں ملیں گی جو حضرت عمر کو ملی تھی۔ کتنی دفعہ پڑھنے سے؟ 11 بار۔ اب اگلے سنیں، 5واں فائدہ، اللہ کریم اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹا دیں گے۔ جب اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹ جائیں گے، زمین کے خزانے، آسمان کے خزانے، فرشتے، جنات، سب چیزیں نظر آئیں گی۔ اللہ جس کے سامنے چاہے پردے ہٹا دے، جس سے چاہے پردے دے دے۔
कायनात के पर्दे हट जाएंगे। कश्फ की दुनिया में रही, कश्फ की दुनिया में कितने बेशुमार लोग हैं जो कब्रिस्तान में जाते हैं, परेशान होते हैं, कब्र वालों के हालात और कब्र वालों के वाकयात उनके सामने खुल जाते हैं। हर कब्र बोल रही होती है, हर मैयत बोल रहा होता है, वाकयात बोलते हैं, वाकयात बोलते हैं। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने अल्लाह से कहा, मौला अब मुझसे कश्फ हटा ले, पर्दे मुझ में वापस दे दे, मुझसे बस मेरी हो गई है। गुस्ल का पानी देखता हूं तो जो बंदा गुस्ल का पानी बह रहा, उस गुस्ल के पानी में उसकी खताएं और जुर्म बहते जा रहे हैं, मैं वो देख रहा हूं। वुजू कर रहा तो हाथों से वो चीज धुलती आंखों से देख रहा हूं। और या अल्लाह मुझे तकलीफ होती है, और या अल्लाह रोटी खाता हूं तो उसका जिक्र है, अब जिक्र करने वाली रोटी को दिल नहीं चाहता खाता हूं, अल्लाह मुझसे पर्दे वापस दे दे, मुझे पर्दे बस हटे हुए पर्दे वापस दे दे। छठा फायदा यह है कि कश्फ की सलाहियतें अल्लाह उसको अता करेंगे, और कश्फ दिल की दुनिया को जानना, कब्र की दुनिया को जानना, परिंदों को बोलियों को जानना, परिंदों की हरकत सकनात को जानना, परिंदों की दुनिया को जानना, जानवरों की दुनिया को जानना, जानवरों के निजाम को जानना, क्योंकि हर परिंदा हर जानवर जो बोलता है वो अल्लाह का जिक्र होता है। फरिश्ता शेर जो है हत्ता के जो धारता है तो वो भी अल्लाह का जिक्र ही करता है। ये सलाहियतें मिलेंगी। और सातवां फायदा उसको ये होगा, अल्लाह उसे अपना दोस्त बनाएगा और उसका नाम सदा रहेगा। शेयर करें, अब करिए। अल्लाह उसको दोस्त बना लेगा। यार रहे या रब तो मेरा और मैं तेरा यार रहूं, हर वक्त जिक्र फिक्र में तेरे मस्त रहूं, सरशार रहूं, और होश रहे ना मुझको किसी का मगर मैं तेरा होशियार रहूं। याद में तेरी सबको भुला दूं, कोई ना मुझको याद रहे, और तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे। नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे। और नवा फायदा, आठवां फायदा यह है, दुनिया वालों की नजरों में अल्लाह उसको बुलंद मकाम देगा। दुनिया वालों की नजरों में अल्लाह उसको अजीम ग्रेट कर दे, और दुनिया में उसकी इज्जत वकार शान शौकत होगी, और दुनिया में उसका मर्तबा होगा, उसकी बुलंदी होगी, सर बुलंदी होगी। और नवा फायदा उसका यह है, उसकी नजरें वो देखेंगी जो कोई देख ना सकेगा, वो मिलेगा जो किसी को मिला नहीं। अब बताएं, उसकी नजरें वो देखेंगी जो कोई नहीं देख सकता, और उसको वो मिलेगा जो किसी को नहीं मिला। वो देखेंगी जो कोई नहीं देख सकता, और वो मिला जो किसी को ना मिला। और 10वां फायदा यह है, दिल और जिस्म की आंखें खोल जाएंगी। और 11वां फायदा यह है कि उसके दिल का बर्तन वसी होगा, अल्लाह उसके दिल की तमाम तारीकियां मिटा के उसके दिल को रोशन मुनव्वर कर देंगे। और 12वां फायदा यह है, अल्लाह उसे मुखलिसीन में उठाएगा, मुखलिसीन अलाहुद्दीन, अल्लाह मुखलिसीन में उठाएगा। और पता है मुखलिसीन कौन होंगे? मुखलिसीन मेरे कमली वाले के याद होंगे, मुखलिसीन आले बैत होंगे, मुखलिसीन बड़ी बड़ी औलिया, बड़ी बड़ी हस्तियां, अल्लाह के दरवेश होंगे। ये होंगे जो क़यामत के दिन उठेंगे। जो बंदा जुमे की नमाज के बाद सिर्फ 11 बार यह दरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह उसे मुखलिसीन में उठाएंगे। और 13वां फायदा, इस दरूद पाक पढ़ने वाली की जुबान में अल्लाह वो तासीर देगा, जो बोलेगा अल्लाह वो कर देगा। जो बोलेगा अल्लाह वो हाँ। और 14वां फायदा, अल्लाह उसकी तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों को दूर करके उसे सेहत अता फरमाए। ये जो बाज मजाजीब होते हैं, अल्लाह के वली होते हैं, गौस, कुतुब, अब्दाल, कलंदर, नकीब, नजीब, अबरार और अल्लाह की खास हस्तियां, नेक, ये जो होते हैं, ये मुंह से बोलते हैं और हो जाता है। तो बोलों में वो जिंदगी आती है, बोलों में वो तासीर आती है, बोलों में वो कायनात आती है, वो चीज होती है। सिर्फ 11 दफा पढ़ना, तासीर मिल जाती है। एक साहब सियासी आदमी है, मशहूर है, मुझसे कहने लगे, मेरे एक पीर साहब थे, उन्होंने मुझे एक वजीफा दिया था, मैं जो बोलता था मेरी बात मान लेते थे। कहने लगा, एक बात पे एक दफा
ایک سیاسی آدمی گزرا ہے حفیظ پیرزادہ، کہ لگے کوثر نیازی تھا، حفیظ پیرزادہ تھا، بختیار وہ ایک وہ تھا، یحییٰ بختیار اٹارنی جنرل تھا، اور بھٹو تھا، شاید سارے ہی فوت ہو گئے یا کوئی زندہ ہو۔ کہنے لگے یہ بیٹھے تھے، ایک چیز پہ بحث ہو رہی تھی اور کوئی چیز فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ کہنے لگا میں نے وہ وظیفہ پڑھا اور جا کے بیٹھ گیا، میں نے کہا کیا خیال ہے، ایسا نہ ہو جائے سارے میرا منہ دیکھیں، کہہ رہے تو نے تو میں مسئلہ حل کر دیا، تیری بات ٹھیک ہے۔ کہنے لگا اس کے بعد کوئی بھی بات ہوتی تھی میں کہتا تھا میری مان لیتے تھے، یہ وظیفہ ہے۔ کہنے لگے جب سے پیر صاحب گئے ہیں مجھ سے وظیفہ بھی ساتھ لے لیا، مرنے سے پہلے کہنے لگے ادھر آ، کہنے لگے وظیفہ میں تجھ سے ساتھ لیتا ہوں، میرے مرنے کے بعد تجھے میں وظیفہ نہیں دیتا، اجازت لے لی، وظیفہ لے لیا، اب وظیفہ پڑھتا ہوں وہ فائدہ نہیں ہوتا، آپ اجازت دے دیں اس وظیفے کی۔ میں نے کہا انشاءاللہ میں ہر خیر کے لیے تجھے اجازت دے رہا ہوں، لفظ میں نہیں کہتا ہوں، ہر خیر کے لیے تجھے اجازت دے رہا ہوں۔ کچھ عرصے کے بعد ملا، کہنے لگا وہ 100% تاثیر ہے۔ میں نے کہا میں نے اپنے جتنے بھی مخلصین ہیں انہیں جو وظائف کی اجازت ہے اپنی زندگی تک نہیں، زندگی کے بعد بھی اجازتیں دی ہوئی ہیں، زندگی کے بعد بھی اجازتیں دی ہوئی ہیں۔ اور اس کا 15واں فائدہ ہے اللہ اس کی روزی کی تنگی کو دور فرما کر غیب کی روزی اسے عطا فرمائیں گے۔ غیب کی روزی، غیب کی روزی، ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے گمان ہی نہیں ہوگا، خیال ہی نہیں ہوگا، تصور ہی نہیں ہوگا، ایسی جگہ سے مل سکتا ہے۔ ایک صحابی سخت پریشان تھے رزق کے معاملے میں، بہت زیادہ اعمال کیے، صلاۃ الحاجت نفل اعمال کرتے کرتے حاجت کرنے گئے تو ایک چوہا آیا، اس نے ایک سکہ اٹھایا، بل میں سے باہر نکالا، آ کے رکھ کے گیا۔ یہ بیٹھ گئے دیکھو کہ کیا ہوتا ہے، پھر آیا، پھر ایک سکہ نکالا، اشرفی نکالی، پھر آ کے باہر رکھ گیا۔ اب چوہا آتا گیا باہر رکھتا گیا، آتا گیا باہر رکھتا گیا۔ انہوں نے جتنے بھی اللہ سے مانگے تھے اتنے رکھ کے اس کے بعد غائب ہو گیا، پھر نہیں آیا۔ انہوں نے اٹھائے اشرفیاں گنی تو وہ گنی، خیال آیا کہ یہ تو چوہے کا ہے، کہا نہیں میرا ہے، چوہے کا کیا تعلق ہے، یہ تو میرا حصہ ہے۔ اللہ نے اس کی ڈیوٹی لگائی اس کا رزق دے، اور کہا کہ مولا باقی تو غیبی رزق دیتا ہے اور ایسی جگہ سے دیتا ہے جہاں سے گمان نہیں۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ چوہے کے بل سے بھی مجھے اشرفیاں ملیں گی؟ کون گمان کر سکتا ہے چوہے کے بل سے اشرفیاں ملیں؟ کوئی گمان کر سکتا ہے؟ اسے کہتے ہیں غیبی رزق، ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے گمان نہیں، جہاں سے خیال نہیں، جہاں تصور ہی نہیں، ایسی جگہ سے رزق، خیال نہیں، گمان نہیں، تصور ہی، ایسی جگہ سے رزق ملے گا۔ اب کتنا فائدہ ہو گیا؟ 15 ہو گئے، 17 فائدے ہیں اس۔ 16واں فائدہ اس کا یہ ہے اللہ پاک اس درود کے پڑھنے والے کو ایسی نعمت عطا فرمائیں گے جو دنیا کے ولی کو تو ابدال غوث قلندر بڑے بڑے اولیاء اس نعمت کو مانگتے آئے، کوشش کرتے آئے، اللہ اس کو وہ نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ اور ان میں سب سے بڑی نعمت ایک اور بھی ہے جہاں روحانیت، ولایت، تقوی، اللہ کا تعلق ہے، اور ایک نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ اپنے ولی کو مرنے سے پہلے جنت میں اپنا مکان دکھا دیتا ہے، اور ایک نعمت یہ بھی ہے اللہ اپنے ولیوں کی نسلوں کو پالتا ہے جیسے گدی نشین درباروں کے مجاوروں کی نسلیں پل رہی ہیں۔ جتنی مہنگائیاں آ جائیں، جتنی دنیا آ جائے، جتنا کچھ آ جائے، انہیں کوئی نسلوں، ان کو کوئی پرواہ نہیں، کوئی مرے باویں جیویں مما والی گھول پتا سے پیوے، انہیں کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ پاک اس کو وہ عطا فرمائیں گے جو بڑی بڑی ہستیوں کو ملا، اور یہ اللہ پاک اس حالت میں موت دیں گے کہ اللہ اس کے دل کو سیاہیاں ختم کر کے، گندگیاں ختم کر کے، حتیٰ کہ بری عادات اور تنہائیوں کے عیب، گناہ، بدبختی، شقاوت صاف کر کے اللہ پاک اسے اپنے پاس اس وقت تک نہیں بلائیں گے جب تک کہ یہ صفائیاں نہیں ہوں گی۔ اللہ اسے اپنے پاس اس حالت میں بلائیں گے کہ وہ پاک اور صاف اور نور اور روحانی اور نورانی ہوگا۔ اور اس کا آخری فائدہ یہ ہے اس کی برکت سے اللہ رزق کے غیبی روحانی عطا فرمائیں گے اور جسمانی عطا فرمائیں گے، رزق کے غیبی روحانی اور جسمانی، بہت بڑی گہری بات، ایسی جگہ عطا فرمائیں گے
अब वो दरूद पाक सुने और मुख्तसर करें। कौन सा दरूद पाक है? अल्लाहुम्मा लकल हम्द कमा अंत अहलहु वसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलहु वफ़अल बिना मा अंत अहलहु फ़इन्नका अंत अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। आप मेरे हर दर्स में सुनते हैं, सुनते, और मेरे ख्याल में आपको याद भी हो गया होगा। इतनी दफा सुना है कि याद भी हो गया, इतनी दफा सुना है कि याद भी हो गया। ये है सिर्फ जुम्मे की नमाज के बाद इसको कितनी दफा पढ़ना है? अब मैं पढ़ता हूं, आप घड़ी देखें इसमें कितने सेकंड लगते हैं। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलहु वफ़अल बिना मा अंत अहलहु फ़इन्नका अंत अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। 10 सेकंड लगे, तो 11 दफा पढ़ने से 110 सेकंड है, ऐसे 101 मिनट 10 सेकंड, 1 मिनट ऐसे 2 मिनट। आप बोले 2 मिनट, हम अमूमन कहते हैं बस 2 मिनट में मैं आया, 2 मिनट 2 मिनट 2 मिनट 2 मिनट कहते हैं ना। हम हमारी जुबान में एक लफ्ज इस्तेमाल होता है 2 मिनट। 2 मिनट के अंदर काम हो गया, अल्लाह की मेहरबानी। 2 मिनट। अब बोलो, अगर ये कोई बंदा सिर्फ 2 मिनट का ये लफ्ज याद कर ले और जुमे के बाद सिर्फ 2 मिनट के लिए बैठ के इसको 11 दफा पढ़ ले, कमाल ही कमाल है। तो जिंदगी के हर निजाम में नाकाम हो चुका है। सब बातें मैं कर रहा था, मुझे कहने लगे सारी बातें छोड़, सब कुछ मेरे पास है, कोई ऐसा निजाम दे जिससे मुझे बरकत का गुजर मिल जाए और मुझे बरकत मिल जाए। मुझे बड़े अरसे के बाद एहसास हुआ कि बरकत कुछ होती है, और बरकत अगर किसी को मिल जाए उसकी नस्लें आबाद और शाद होती है, और बरकत अगर किसी के घर आ जाए तो उसका मिट्टी सोना हो जाता है और उसके बारे न्यारे हो जाते हैं। बरकत कहने लगा छोड़ सारी बातें, मुझे कोई बरकत दे के कहीं से और बरकत मिल जाए, मेरा काम बन